बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय कुकिंग चैनल कुकिंग विद इरम। व्यूअर्स, आज हम बना रहे हैं कुल्फ़े का साग, जिसमें से बहुत से लोग जानते भी होंगे कुल्फ़े का साग क्या होता है और बहुत से को नहीं पता होगा। ये देख सकते हैं आप, ये तो मैंने कटिंग करके धो के खुश करके रख लिया है। बहुत ही मज़े का बनता है और बड़ी इजी रेसिपी आज मैं बना रही थी। मैं सोचा क्यों ना ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूं। बहुत ही कम मेरे घर में वैसे बनता है, आज बना रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूं। बड़ी इजी और सिंपल रेसिपी है, जिसमें मुझे प्याज चाहिए। एक मीडियम मैंने प्याज ले लिया है, 2 अदद मैंने टमाटर ले लिए हैं, उनको मैंने इस तरह काट लिया है, और 2 मैंने आलू ले लिए, उनको मैंने ऐसे काट लिया। आलू आपकी मर्ज़ी है, इसमें आलू शामिल करें, आलू के बगैर बनाएं, लेकिन हमें आलू के साथ पसंद है इसलिए आलू के साथ ही मैं इसको बनाती हूँ। तो चलें अपनी रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसमें ऑयल डालूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें ऑयल जाएगा तकरीबन 4 से 5 टेबल स्पून आप कर लें, या आपकी मर्ज़ी है कि ऑयल आप कम लेते हैं तो उसमें कम डाल रहे हैं, ज़्यादा लेना है तो ज़्यादा ले लें। सबसे पहले इसमें मैं ऑयल थोड़ा सा गर्म करेंगे, इसमें मैं प्याज ऐड करूँगी। जी तो व्यूअर्स, हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को बिल्कुल हल्का सा सौते करेंगे, बिल्कुल हल्का सा गोल्डन कलर भी ना आए, क्योंकि मोस्टली वेजिटेबल्स में मैं प्याज को कलर नहीं देती हूँ। तो हमारा प्याज थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। बड़ी इजी रेसिपी है और 5 से 7 मिनट में ये रेसिपी रेडी है। जी व्यूअर्स, देखिए हमारा प्याज हो गया, बस थोड़ा सा मैं इसको 10 सेकंड के लिए और ज़रा सा करूँगी, कलर थोड़ा सा इसमें आ जाए, तो फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। जी व्यूअर्स, से देखें अल्हम्दुलिल्लाह प्याज हमारी बड़ी अच्छी तरह से हो गई है फ्राई। अब इसमें मैं टमाटर ऐड करूँगी। मैंने आपको बताया था 2 टमाटर मैंने काट के रख लिए थे। टमाटरों को अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। टमाटर जब थोड़े से हमारे नरम हो जाएंगे तो इसमें फिर मिर्च मसाला ऐड करूँगी। तो जी व्यूअर्स, देखें अल्हम्दुलिल्लाह टमाटर हमारे थोड़े से नरम हो चुके हैं। अब मैं मसाले इसमें ऐड करूँगी। मसाले भी सिंपल है, कोई ख़ास इतना मसाला नहीं है। इसमें ½ टीस्पून मैं सॉल्ट ऐड करूँगी, क्योंकि ये पक के तो साग ने कम हो जाना है, इसलिए फिर मुझे उसके हिसाब से नमक मिर्च ऐड करनी है। ½ टीस्पून ये डालूँगी। तकरीबन 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, ½ टीस्पून हल्दी पाउडर। बस इसमें और कोई मसाले नहीं जाएंगे, यही मसाले जाएंगे। तो हम अच्छी तरह से मसाला इसका बना लेंगे, भून लेंगे। बस मसाला मैंने थोड़ा सा भून लिया। इसमें थोड़ा सा मैं 2 से 3 टेबल स्पून पानी डालूँगी, ताकि हमारे नमक मिर्च जले नहीं, क्योंकि ऑयल में फिर मिर्च जल जाती है, जले का टेस्ट आता है। अब इसको मैं ढक के 1 मिनट के लिए पकाऊंगी, ताकि टमाटर हमारे अच्छी तरह से गल जाएं। 1 मिनट के लिए मैं इसको ढक के पकाऊंगी। जी व्यूअर्स, तो जी 1 से 1.5 मिनट हो चुका है, तो हम अपने टमाटर चेक कर लेते हैं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह मसाला हमारा बड़ी अच्छी तरह से बन चुका है। टमाटर भी तकरीबन गल चुके हैं। हल्का सा इनमें फ़र्क है, जो कि हम आलू अभी डाल के साथ भूनेंगे तो फ़र्क निकल जाएगा। आज मैं अब इसकी थोड़ी सी तेज़ कर लेती हूँ। बस मसाला हमारा अच्छी तरह से बन चुका है। मसाला हमने खड़ा ही रखना है, कोई इतना वो नहीं है पेस्ट बना के हमने डालना है। या तो साथ ही मैं इसमें 2 हरी मिर्चें शामिल कर दूँगी। बस कलर कितना अच्छा आ गया हमारे मसाले का। अब मैं इसमें 2 आलू डालूँगी, जो मैंने आपको बताए थे। आलू को हम 2 से 3 मिनट मसाले के साथ भूनेंगे। तेज़ आंच पे आप इसको 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से आलू को भूनें, ताकि आलू का थोड़ा कच्चापन कम हो जाए।
ویورز کتنا اچھا کلر آیا ہے. بڑی ایزی ریسیپی ہے, بنائیں, اس کو ضرور ٹرائی کریں. ساگ بھی بہت ہی اچھا اور بہت ہی مزے کا ہوتا ہے. اس میں تھوڑا سا کھٹا پن ہوتا ہے ساگ میں, لیکن بہت ہی ٹیسٹی یہ بنتا ہے. تو جی ویورز یہ دیکھیں الحمدللہ آلو ہمارے بہت اچھی طرح سے بھن چکے ہیں. اب ہم اس میں ساگ ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاتھوں کی مدد سے پہلے اس میں ساگ ایڈ کروں گی. جی ویورز یہ دیکھیں ساگ میں نے سارا اس میں ایڈ کر دیا. اب ہم اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. جی ویورز ساگ میں نے الحمدللہ آلو کے ساتھ مکس کر دیا, مسالے کے ساتھ. اب اس کو 5 منٹ میں ہلکی آنچ پہ رکھ کے پکاؤں گی. اس میں کوئی پانی نہیں ایڈ کرنا, کچھ بھی نہیں. ساگ اپنا پانی ہمیشہ خود چھوڑتا ہے, اسی میں یہ گلے گا, اسی میں پکے گا. 5 منٹ کے بعد اس کو دیکھتے ہیں. یہ تو ویورز 5 منٹ ہو چکے ہیں الحمدللہ. اب ہم اپنا ساگ چیک کر لیتے ہیں. بسم اللہ. یہ دیکھیں آلو چیک کر لیتے ہیں ہمارے گلے ہیں کہ نہیں گلے. ویورز الحمدللہ آلو بھی بہت اچھی طرح سے گل چکے ہیں, ساگ بھی گل چکا ہے. بس اس میں پانی ہے, تھوڑا سا پانی خشک ہونے تک ہم اس کو اچھی طرح سے بھونیں گے. پھر ہمارا ساگ ریڈی ہے کھانے کے لیے. الحمدللہ آلو بھی بہت اچھی طرح سے گل چکے ہیں, ساگ بھی گل چکا ہے. دیکھیں بس اس میں پانی ہے, ساگ نے اپنا چھوڑا ہوا ہے. ہم اس کو آنچ تیز کر کے پانی خشک ہونے تک بھونوں گی. پھر الحمدللہ ہمارا ساگ ریڈی ہو جائے گا. خوشبو اتنے مزے کی آ رہی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. جی ویورز یہ دیکھیں الحمدللہ ساگ تقریباً ہمارا بھون چکا ہے. دیکھیں آئل اوپر آنا شروع ہو چکا ہے. ہانڈی کک ہونے کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ آپ کا آئل خود ہی ہانڈی پکنے کے بعد اوپر آ جاتا ہے. یہ دیکھیں آئل چھوڑنا شروع کر دیا ساگ نے. بس میں 1 منٹ اس کو اور بھونوں گی, پھر اس کو میں نے سرو کرنا ہے. یہ دیکھیں الحمدللہ. جی تو ویورز یہ دیکھیں الحمدللہ ساگ ہمارا بہت اچھی طرح سے پک چکا ہے. اب میں چولہا آف کر دوں گی. اس کو ہم سرو کریں گے. اب یہ دیکھیں پک کے ساگ کی کوانٹٹی کتنی رہ گئی ہے. یہ ساگ میں نے 1 سے 1.5 گڈی لیا تھا, 1.5 گڈی ساگ تھا. ساگ ہمیشہ پک کے کم رہ جاتا ہے. اب ہم اس کو پلیٹ میں سرو کرتے ہیں, پھر آپ کو دکھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی تو ویورز یہ دیکھیں کتنا بہترین کتنا مزیدار ہمارا ساگ ریڈی ہو چکا ہے. ہم اس کو تھوڑا سا گارنش کر لیں گے. 1 ہری مرچ میں نے کاٹ لی تھی, وہ تھوڑی اس میں ڈالوں گی. تھوڑا سا ہم اس میں ہرا دھنیا ڈالیں گے, اور ساتھ ہی 1 لیموں رکھ دیں گے. یہ دیکھیں بہت ہی مزیدار ساگ ہمارا ریڈی ہے. آپ یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کیجئے گا. اور جن کو پتہ نہیں ہے کلفے کا ساگ, وہ اپنی مدر سے لازمی پوچھیے گا, کیونکہ اس جنریشن میں ساگ بہت ہی کم لوگ پسند کرتے ہیں کھاتے ہیں. ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کلفے کا ساگ کیا ہے. اپنی مدر سے ضرور پوچھیے گا, پکا کے ٹرائی ضرور کیجئے گا. اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کی یہ ریسیپی کیسی بنی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا, تاکہ آپ کو میری نئی اور ایزی ویڈیو پھر مل سکیں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.